सुप्रीम कोर्ट से यहाँ से बड़ी खबर आ रही है मखसूस नशिस्तों के हवाले से। कमल शौजब यहाँ पहुंची हैं। जी कमल शौजब, कितने चक्कर मजीद लगेंगे यहाँ पे इंसाफ लेते हुए? देखिए जी, इंसाफ तो मिलेगा या नहीं मिलेगा, चक्कर हमने बहरहाल नहीं छोड़ने हैं, क्योंकि हम जमहूरियत के दिफा के लिए खड़े हैं। और जिस आइन की ये तस्लील कर रहे हैं, जिस आइन में से ये अजीब अजीब से नुक्ते निकाल के ला रहे हैं, उसी आइन को ही अपहोल्ड करने के लिए, जिस आइन ने वोटर के वोट की सैंक्टिटी को इंश्योर किया है, स्पिरिट ऑफ जो आइन है वो कहता है कि प्रोपोर्शन ऑफ रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए, उसके दिफा के लिए हम यहाँ पे खड़े हैं। ये सीटें किसी ऐसे लोगों को नहीं मिलनी चाहिए जिस पे उनका हक नहीं है, और इलेक्शन कमीशन ने पहले भी मिली भगत करके ये सीटें उनको पकड़ा दी थी। अब फिर उनका यही दिल है कि सहूलतकारी हो और ये सीटें वापस उन लोगों के पास चली जाए जो फिर मन अपनी मौजी के साथ 27वीं 28वीं 29वीं जितनी दिल करे आइन की तरमीम कर करके आइन का शक्ल जो है वो बर्बाद कर दें। हम इसलिए खड़े हुए हैं यहाँ पर कि हम इस जमहूरियत पे, इस आइन पे पहरा देते हैं। अच्छा, ये बताइएगा कि 11 जज होते हैं तो वो 11 काउंट होते हैं, ये 13 कहाँ से बन जाते हैं? पता नहीं जी, 2 साथ शायद कोई और जिन्नात बिठाए हुए, हमें तो वो नजर नहीं आ रहे, लेकिन 11 ने कहा है कि हमें 13 ही समझा जाए। तो बस अब हम क्या कह सकते हैं? आप लोगों ने 11 को 13 समझ लिया? हमने तो नहीं समझा जी, ये अब अवाम देखेगी और इंसाफ के जो तराजू पे चीज़ों को तोलते हैं और बारीक वारदातों को समझते हैं, वो देखेंगे कि क्या वाकई 11 जजेस जो हैं वो 13 बन गए कि नहीं। और दूसरा कि जिन्होंने रिव्यू, उन्हीं को ही सुनना होता है। ये आइन की रूह से प्रिंसिपल्स एस्टैब्लिश्ड हैं ये 7 साल से, कि जिन्होंने केस सुना होता है। आज आप देखें ना, अब किस किस किस्म के सवालात हो रहे हैं। जब 3 से 4 महीने तक केस सुना गया, रोज़ाना यहाँ पर हेयरिंग्स हुई, अब जिन जजेस ने दिन रात एक किया, उन्होंने सवालात किए, यहाँ पर डिस्कशन हुई, प्रोपोर्शन ऑफ रिप्रेजेंटेशन पे कम से कम 8 दिन डिस्कशन हुई, वो यहाँ बैठे हुए ही नहीं है। और तमाम उन जजेस को बिठाया गया जिन्होंने माइनॉरिटी फैसले दिए थे, मेजॉरिटी फैसले वाले कोई जजेस को नहीं बिठाया गया। और एक बैठी थी आयशा मलिक, उनको भी हटा दिए गया। तो फिर आप क्या उम्मीद रखते हैं? या तो फिर पूरा केस खोलें और दोबारा से शुरू करें, और उसमें वो जो 13 जनवरी वाला फैसला था काजी फैज ईसा का, उसको भी लेकर आएँ, इलेक्शन कमीशन के रोल को भी लाएं। हाँ, इनके आज उन्होंने कहा जी यहाँ पर तो एग्रीव्ड पार्टी नहीं है। बिल्कुल एग्रीव्ड पार्टी नहीं है, वो आरओज भी नहीं है जिन्होंने ये सारे निश्तर तीर चलाए थे एग्रीव्ड पार्टी पे। वो इलेक्शन कमीशन को भी सामने खड़ा करके सवाल पूछे कि आपने किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ला छीनने के बाद उनका पार्टी होने का हक भी छीना था। उनसे सवाल करें, उन आरओ से जिनके पास हम पेपर्स लेके गए थे, जिनके पास हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकटें लेके गए थे, और उन्होंने वहां पर अपने बंदे बुला के कहा उठवा दो इनको। ये सारी बातें, ये पेंडोरा बॉक्स खोलना है तो पूरा खोलें। अच्छा, पूरा सच सामने लाएं। कमल शौजब साहब, ये बताइएगा, इस वक्त कुछ जो दानिशवर अरस्तू हैं वो ये बातें फैला रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक और बड़ा फिल्टर लगने लगा है। जिन लोगों के पास सीटें हैं ये भी वापस जाएंगी। 9 मई के केसेस के अंदर शिकंजा तैयार हो चुका है, लोगों को जो है डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। उसकी जगह पे मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों को दोबारा इलेक्शन करवा के जितवाया जाएगा, और मुस्लिम लीग नून 10 साल प्लान के तहत ये हुकूमत चलाएगी। देखिए जी, अगर मुसल्लत करके फॉर्म 47 बना के बिठा दिया गया, अगर ये प्लानिंग कर ली गई, तो वो अरस्तू और दानिशवर तो नहीं हो सकते, वो बदनीयत और बदबख्त ही हो सकते हैं जो मुल्क की तबाही चाहते हैं। जमहूरियत, हमने तो बताया आखिरी सांसों पे हम ही वेंटिलेटर लेके जमहूरियत को सांस देने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अगर इन लोगों ने इसी तरह जुल्म सितम करना है और अपने ही लोगों के साथ यही तमाशा लगा के रखना है, यानी 10 मई हो चुका हुआ है और जो कौम एक बिखरी हुई थी वो एक मुक्का बन चुकी है। अगर आपने वो मुक्का खोल के फिर हाथ की उंगलियां काटनी है तो बिस्मिल्लाह कीजिए। फिर अगर आप तबाही करना चाहते हैं तो 100 दफ़ा करें, लेकिन फिर आवाम नहीं मानती है, ये ज़हन में रख लें। फॉर्म 47 से आवाम नहीं चेंज होती है, फॉर्म 47 से सिर्फ 17 सीटों वालों की हुकूमत ही बनती है। अच्छा, खान साहब ने कहा है कि आप लोग जो है इलेक्शन कमीशन के बाहर जो है वो एहतजाज रिकॉर्ड करवाए। हमने देखा अभी तक कोई एहतजाज रिकॉर्ड नहीं करवाया गया। खान साहब ने कहा है कि जब तक इस केस की हियरिंग है सुप्रीम कोर्ट में, तो ये इलेक्शन कमीशन के आगे एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया। 3-4 मरतबा खान साहब ये रिपीट कर चुके हैं, मुख्तलिफ वकला ने ये भी बात की है। तो क्या वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों नहीं इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज क्यों नहीं रिकॉर्ड? देखिए जी, हमें तो सुप्रीम कोर्ट आना है हर सूरत। यहाँ पर जो भी हेयरिंग हो रही है इसको देखना है। 100 दफ़ा हमारे पे इल्ज़ाम लगाए गए कि जी लाओ लश्कर लेके यहाँ पहुँच जाती हैं, ये रिजर्व सीट वालियाँ हैं, फलानियाँ हैं। आज अभी रिजर्व सीट वालियों को बुलाया जा रहा है सलमान राजा साहब के ऑफिस में, तो यहाँ पे सिर्फ 5 निकली हैं, बाकी सारी पार्टी की वर्कर्स हैं जो जमहूरियत का पहरा दे रही हैं, जो यहाँ पर सिर्फ इसलिए आती हैं कि आइन की और जमहूरियत का पहरा दे, और यहाँ इनको याद रहे कि पाकिस्तान की ख़वातीन के हक़ पे डाका डाला गया, माइनॉरिटीज़ के हक़ पे डाका डाला गया, ये उनको रिप्रेजेंट करती है। बाकी जहाँ तक प्रोटेस्ट है, हमने तो किया प्रोटेस्ट, हमें तो गेट से आगे नहीं जाने दिया गया। हमारे लिए एफसी बुला ली गई, ख़वातीन पुलिस बुला ली गई, शेलिंग का सामान आ गया, माशाल्लाह ऐसा आतिशबाजी का सामान आजकल जेब में रख के ये फिरते हैं। तो अगर पीसफुल जो आपके अवाम है
ان کا جو رائٹ ہے کہ یہ آئینی اداروں میں ان کو داخل ہونا بھی منع ہے، کہ وہ درخواست لے کر بھی جا رہے ہوں پیسفلی تو بھی ان سے ملاقات نہ کرے، تو آپ اندازہ لگا لیں گے اس ملک میں انہوں نے آئین قانون اور جمہوریت کے ساتھ کر کیا دیا ہے۔ تو اس ملک میں نہ جمہوریت ہے نہ آئین ہے، اب تو جو ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے۔ لیکن خان صاحب نے بالکل صحیح کہا ہے، کیونکہ جو ٹریبیونل میں ہمارے کیسز لگے تھے، ایک سال ٹریبیونل میں رکھ کے ان کو بغیر کسی ریزن کے اڑا دیا گیا، اب ہم نے سپریم کورٹ میں اپنی درخواستیں جمع کرائی ہوئی ہیں۔ تو جب انصاف نہ دینے کی انہوں نے ٹھان لی ہے تو پھر تو اب بندہ کیا ہی کرے، لیکن عوام تو نکلے گی نا، عوام کا کام ہے کہ وہ آواز اٹھائیں گے، ریزسٹنس بتانی ہے۔ دیکھیں ہم سیکھتے ہیں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک سے، ان کی اولاد مبارک کی قربانی، جو 72 شہید ہوئے تھے کربلا میں، اس وقت کے دور کے مطابق تو ہار جیت کا اگر کوئی پیمانہ ہوتا وہ جیتے تو نہیں تھے، لیکن جیت انہی کی ہوئی تھی۔ تو ہم تو ریزسٹنس اور حق کے لیے کھڑے ہیں۔ کچھ بیٹلز ایسی ہوتی ہیں کہ شاید وہ جیتی نہ جاتی ہوں، لیکن وہ لڑنی بہت ضروری ہے، ہم اس لڑائی کے لیے کھڑے ہیں۔ ساتھ منسٹریوں والوں کے ساتھ شامل نہیں ہوئے، ہم یہاں بھی پاکستان کے آئین اور جمہوریت کے دفاع کے لیے آئے ہیں۔ ہمیں یہ آئینی دقیق نقطے آپ 8 فروری کے الیکشن کے بعد اور اس فیصلے کے آنے کے 10 مہینے بعد نہ سمجھائے، آپ خود سمجھے اور جواب یہ دے کہ 12 جولائی 2024 سے پہلے، بلکہ مئی میں جب یہ کیس لگا تھا اس سے پہلے جو سیٹوں پہ لوگ لائے گئے تھے اسمبلیوں میں، وہ کس حیثیت سے آ کے بیٹھے تھے، ان کو الیکشن کمیشن نے کس حیثیت، کس قانون اور کس اتھارٹی کے تحت سیٹیں بانٹی تھی، اور پھر 10 مہینے تک الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ کے دیے ہوئے فیصلے کو کیوں نہیں امپلیمنٹ کیا؟ کیا اس بات کی گارنٹی ہے کہ آج 11 رکنی بینچ جو فیصلہ دے گا وہ بالکل ٹھیک ہوگا اور اس کو امپلیمنٹ کیا جائے گا؟ کیا جو 13 رکنی بینچ تھا وہ سپریم کورٹ کے ممبرز نہیں ہیں؟ کیا وہ ججز سپریم کورٹ کا استحقاق نہیں رکھتے؟ ان کی پاورز کم ہیں، ان کی زیادہ ہیں؟ یا من مانے فیصلے کی بات ہے؟ فیصلہ مزے کا ہو، اپنی مرضی سے آیا ہوا ہو، آپ کو سوٹ کرتا ہو تو آپ اس کو 1 سیکنڈ میں اناؤنس ہونے سے پہلے جا کے امپلیمنٹ کر دیں گے، اور فیصلہ آپ کی امنگوں کے اگینسٹ آ گیا، آپ نے جو مٹھائی کے ڈبوں میں سیٹیں بانٹی تھی وہ واپس ہو گئی، تو آپ نے جناب 10 مہینے تک اس کی کمپلائنس بھی نہیں کی، اور دم دناتے ہوئے پھر آپ آ گئے یہاں پہ کیڑے نکالنے کے لیے۔ اس لیے کہا تھا کہ 13 رکنی وہی بینچ بیٹھنا چاہیے ریویو کے لیے جنہوں نے 3 مہینے تک اس سارے کیس کو سنا تھا۔ اب پروپورشن آف ریپریزنٹیشن یا تو پھر الاؤ کریں نا، 0 سے شروع کریں، اور وہ 13 جنوری کے فیصلے کو بھی سنیں، کیونکہ لاسٹ ٹائم تو جب 13 جنوری کے فیصلے کی بات آتی تھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب سب کو روک دیتے تھے۔ اب بات کریں کہ جو نا انصافی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بطور پارٹی کی گئی، وہ الیکشن کمیشن کی طرف سے کی گئی، وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرف سے کی گئی، اور وہ ان سب کے لگائے ہوئے ان آروز کی طرف سے کی گئی جس کو ملی بھگت کے تحت لگایا گیا تھا۔ ساری بیوروکریسی کو اٹھا کے آپ نے آرو بنا دیا، انڈیپینڈنٹ آپ نے جو آروز لگنے تھے جنہوں نے الیکشن کرانا تھا وہ کہیں نظر نہیں آئے۔ اس پہ جو ہم نے اپلیکیشنز دی تھی اس کا کیا ہوا؟ عمران خان نے جو پورے الیکشن کے اوپر چیلنج کیا ہوا ہے کہ اس کی ریویو کرنا چاہیے، وہ پٹیشن کا ہے، کیوں نہیں لگائی؟ پی ٹی آئی تو ہر دفعہ آئی ہے دروازے کھٹکانے، پی ٹی آئی پہ تو آپ دروازوں کو تالے لگا دیتے ہیں۔ ہم الیکشن کمیشن کے اندر نہیں جا سکتے، گیٹ پہ تالا لگایا جاتا ہے، ایف سی بلا لی جاتی ہے، پولیس بلا لی جاتی ہے اور ہمیں ڈرایا دھمکایا جاتا ہے۔ یہ تو حال ہے آپ کے آئینی سو کالڈ اداروں کا، آپ آئین کا دفاع کرنے آئے ہیں، ہوش کے ناخن لیں۔ ہم بھی یہاں جمہوریت کے دفاع کے لیے کھڑے ہیں، انشاءاللہ کھڑے رہیں گے اور سچائی کو ایکسپوز کریں گے، عوام کو بتائیں گے کہ جو ظلم اور جبر اس ملک میں الیکشن کے نام پہ کیا گیا اور پھر فارم 47 کے تھرو جو سلیکشن ہوئی اس کا جو پارٹ 2 ڈاکہ ڈالنے کی کوشش ہو رہی ہے، اس پہ ہم آواز بالکل بلند کریں گے۔ ہم بالکل سوئے ہوئے نہیں ہیں، نہ عوام سوئی ہوئی ہے، یاد دہانی کراتے رہیں گے کہ کس طریقے سے چین آف ایونٹس ہوئی تھی اور کس طریقے سے یہاں ظلم اور ستم کی اور بربریت کی داستانیں رقم ہوئی تھی۔